अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ न भूलें। और कहानी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। दरवाजे पे किसी ने दस्तक दी तो महर आरिफ ने सर उठाकर देखा। वो काफ़ी देर से ज़रूरी कागजात पे नज़रसानी में मसरूफ़ थी। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ मैडम? मिसिस शकील ने दरवाजे पे खड़े होकर पूछा। मिसिस शकील नहायत ही संजीदा अक्लमंद औरत थी जो कि महर के वालिद मोहम्मद आरिफ सदीकी की हयात में उनकी पर्सनल सेक्रेटरी रह चुकी थी और उनकी वफ़ात के बाद तकरीबन 3 साल से वो अब महर फातिमा की पर्सनल सेक्रेटरी के ओहदे पे फाइज थी। मैडम, आपकी 10 मिनट बाद ऑडिटोरियल मीटिंग है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये मीटिंग आप बोर्ड रूम में अटेंड करेंगी या फिर यहीं महर फातिमा ने पेन होल्डर घुमाते हुए कहा था। और मैं ये मीटिंग मुकम्मल तौर पे अटेंड नहीं कर सकूँगी। मैं सिर्फ मिस्टर इब्तिहाज से ही मिलूँगी जो कि मुझे बताएंगे कि हमारी किताबों की मार्केटिंग कैसे होगी। मुझे यकीन है मिस्टर इब्तिहाज हमारे इशाअती इदारे के इंतज़ाम की कदरदानी करेंगे। मिसिस शकील ने सामने लगे शेल्फ में से एक किताब उठा ली। आरिफ साहब की एक किताब कश्ती को दरिया में उतरने के लिए काफ़ी है, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। यही नहीं बल्कि ये मिस्टर इब्तिहाज को भी दरिया में उतारने के लिए काफ़ी है। और डैडी को कौन नहीं जानता, उनका तो नाम ही मार्केटिंग की दुनिया में काफ़ी है। महर फातिमा को शुरू से ही अपने मुकाम पे फ़ख्र था। मिसिस शकील हमेशा सोचती रहती थी कि महर फातिमा दूसरे लोगों से कितनी मुख्तलिफ हैं। कभी बहुत पुरसकून, कभी बेचैन, इतनी हौसलामंद खातून, मगर ये और हौसला दिखाती तो ज़िंदगी में कभी धोखा ना खाती। और अगर ढूंढना चाहती तो मोहब्बत करने के लिए सही आदमी को ढूंढने में इन्हें मुश्किल पेश नहीं आती। इनकी शादी के मुखालिफिन में कई आदमी थे, मगर वो मुखालफत पर इसलिए ना थे कि उन्हें महर फातिमा से हमदर्दी थी या वो इसके लिए मुखलिसाना जज्बात रखते थे, बल्कि वो सब तो उस मकाम और मौके की तलाश में थे जिसके ज़रिए वो शोहरत और दौलत हासिल कर पाते। उन सब की मोहब्बत इसलिए नहीं थी कि महर फातिमा उन्हें जिस्मानी, फिक्री और जज्बाती तौर पर मोहब्बत देती, बल्कि वो तो उनकी ताकत और पैसे के हसूल और उनकी शोहरत में हिस्सा लेने के आरज़ूमंद थे। और अगर मुमकिन होता तो वो हर चीज़ का हसूल बिल जबर और नाहक भी ले लेते, क्योंकि उन्होंने कभी भी ऐसी औरत नहीं देखी थी। और वो औरत क्या थी? उनके वालिद मरहूम बड़े ही काबिल और कामयाब राइटर और बिजनेसमैन थे, और माँ के बचपन में ही गुजर जाने की वजह से महर फातिमा हमेशा से ही वालिद की सरपरस्ती में रही और इसी दौरान उनसे काफ़ी कुछ सीख भी लिया। ये कहना बेजा नहीं है कि अक्लमंदी और बेइंतहा शऊर महर को विरासत में मिला था, जिसकी वजह से वो आला किताबों और दूसरे अशाती इदारों से मुमताज़ इदारे की मालिका थी। लेकिन ये शायद एक तरह की बदकिस्मती थी कि उनके वालिद मोहम्मद आरिफ उन्हें बहुत कुछ सिखाने में नाकाम रहे और जल्द वफात पा गए। वरना हो सकता है कि वो उन्हें एक मुकम्मल औरत की खूबियों और इंसान की पहचान का भी शऊर दे पाते, या फिर उन्होंने इस बारे में कभी सोचा ही नहीं। फ़ोन की घंटी बजते ही महर फातिमा ने सारे काम छोड़ दिए थे। हेलो हेलो महर, मैं अफजाल बात कर रहा हूँ। दूसरी तरफ से आने वाली आवाज़ उनके सो कॉल्ड शोहर की थी। जी अफजाल। महर फातिमा हालांकि बहुत बड़े बिजनेस की मालिक थी, मगर अफजाल के सामने ना जाने क्या होता कि बड़े ही मौदबाना अंदाज में हुक्म की तामील करने के इंतज़ार में रहती। महर फातिमा अपने शोहर से दिलो जान से मोहब्बत करती थी और उसका ख्याल रखने में कोई कसर नहीं छोड़ती थी। मैं 10 बजे की फ़्लाइट से आ रहा हूँ, मुझे रिसीव करने के लिए किसी को भेजो। अफजाल किसी हाकिम और जाबिर से कम न था। उसे मालूम था कि वो महर फातिमा की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। फ़ौरन हुक्म देकर फ़ोन रख दिया था। महर फातिमा पर इज़्तिराबी कैफियत तारी हो चुकी थी। मिसिस शकील, आज की मीटिंग कैंसिल कर दें और इलियास से कहें कि अफजाल को ठीक टाइम पे एयरपोर्ट से पिक करें और घर पहुंचाएं। वो ऑफिस से निकलते हुए जल्दी जल्दी बोल रही थी। मिसिस शकील हर बार महर फातिमा का तज़िया करने पे मजबूर हो जाती थी। दराज कद, बेहतरीन अंदाज, शाहाना चाल ढाल की मालिका, कपड़ों का रंग हमेशा ऐसा होता था जो उनकी शख्सियत को नुमाया करता था।
بیضوی گہری کالی آنکھیں اور ان پر لمبی لمبی پلکیں، لمبے سنہرے بال۔ یہ سب ہونے کے بعد تو مہر فاطمہ کو بہترین شوہر مل جاتا، مگر یہ بھی تو حقیقت ہے کہ قسمت ہماری زندگی میں ہر موڑ پہ عمل دخل کرتی ہے۔ مسٹر ابتہاج، آج کی میٹنگ کینسل ہو گئی ہے، میڈم کو بہت ضروری کام سے جانا پڑا۔ مسز شکیل فون پر ابتہاج سے مخاطب تھی۔ مسز شکیل کے پاس کچھ نہ تھا، مگر ان کے پاس سکون کی وہ دولت تھی جو پیسوں سے نہیں خریدی جا سکتی۔ ان کے شوہر کی آمدنی کوئی خاص نہیں تھی، اس لیے وہ اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں تعلیم دینے اور دوسری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے شوہر کا ہاتھ بٹا رہی تھیں۔ وہ روزانہ آفس سے واپسی پر بچوں کو اسکول سے لے کر جاتی تھیں۔ مہر عارف سے خود کو بہتر خیال کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی۔ کھانے کی میز پر مسز شکیل اپنے شوہر سے باتوں کے دوران مہر کا قصہ لے بیٹھی۔ میں سمجھتی ہوں کہ پیسہ ضروری ہے، لیکن لوگ پیسے کو اپنی زندگی بھر کی راحت سمجھتے ہیں اور سکون کا ذریعہ بھی اسے ہی مانتے ہیں۔ ان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ رشتوں کو بھی پیسوں سے خریدا جا سکتا ہے، لیکن یہ حقیقت تو نہیں، کیونکہ اگر رشتے نہ ہوں تو پیسہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ شکیل، ٹھیک کہا تم نے عائشہ، زندگی کی پہلی اور ضروری ترجیح رشتے ہی تو ہیں۔ رشتوں سے خاندان بنتا ہے، معاشرہ وجود میں آتا ہے، اور رشتہ ہی تو انسان کی پہچان ہوتی ہے۔ شکیل نے ان کی بات کی تائید کی تھی۔ اب دیکھیے نا شکیل، مسٹر عارف نے ساری زندگی محنت کی اور اپنی اکلوتی بیٹی مہر فاطمہ کے لیے عیش و عشرت کا سامان کر دیا، یہاں تک کہ مہر کے بچپن میں ہی ان کی ماں گزر گئی تھی۔ اگر وہ چاہتے تو دوسری شادی کر سکتے تھے نا، لیکن انہوں نے مہر فاطمہ کے لیے دوسری شادی بھی نہیں کی۔ انہوں نے مہر کی بہترین پرورش میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، سبھی کچھ تو مہیا کر دیا، مگر افسوس موت نے انہیں مہلت نہیں دی کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے شریک حیات ڈھونڈ پاتے۔ مگر مہر فاطمہ نے اس سلسلے میں جو فیصلہ کیا وہ بھی سراسر غلط ہے۔ اب ظاہر ہے کہ انسان کو پتہ تو نہیں ہوتا کہ بظاہر اچھا نظر آنے والا شخص اندر سے کتنا غلیظ ہوگا۔ لوگوں کا یہ نظریہ ہے کہ شادی جوا ہے، فائدے نقصان کا کھیل ہے، لیکن یہ حقیقت نہیں۔ نکاح تو سنت ہے، اور اس کے بغیر عورت اور آدمی کبھی مکمل نہیں ہو سکتے۔ اچھا جی، تو ہمارے بارے میں کیا خیال ہے آپ کے؟ شکیل نے عائشہ کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھتے کہا۔ دیکھیے شکیل، ہر چیز کے بگاڑ اور سنوار میں خود ہمارا ہی ہاتھ ہوتا ہے۔ اگر ہم زندگی کو اس کے اصولوں اور ضابطوں کے مطابق گزاریں تو کبھی ناکام نہ ہوں گے، اور میں تو اپنی زندگی سے بہت خوش ہوں۔ میرے بچے، میرا گھر اور آپ سبھی مجھے پرسکون رکھتے ہیں، مسز شکیل نے کہا تھا، اور وہ دونوں مسکرا دیے تھے۔ ہمیشہ کی طرح وہ سادہ سا لباس ہی ملبوس کیے ہوئے تھی۔ آستین لاپرواہی سے فولڈ کی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے کلائی پہ گھڑی کے ٹائٹ ہونے کا اندازہ ہو رہا تھا۔ دوسری کلائی میں سونے کا بریسلیٹ اور گلے میں سونے کا نیکلس پہنا ہوا تھا۔ یہ ان کے والد کی طرف سے انہیں دیا ہوا آخری تحفہ تھا، اور کافی عرصے سے انہوں نے اسے پہنا بھی نہ تھا۔ بھاری سونے کے زیورات ان کی شخصیت کو اور متاثر کن کر رہے تھے، اور ہر ایک کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا ذریعہ بھی تھے۔ انہی میں سے ایک ایڈوکیٹ الیاس بھی تھے، جو مہر فاطمہ کے فیملی لائر تھے اور ان سے شادی کے خواہش مندوں میں سر فہرست تھے، مگر مہر فاطمہ کے ہاتھوں ریجیکٹ بھی ہو چکے تھے۔ مہر فاطمہ اپنی کرسی پر بیٹھی گلاس وال سے باہر کے مناظر دیکھ رہی تھی۔ ان کی نظریں سامنے موجود آفس کی چھتوں پہ پڑ رہی تھیں۔ سامنے ہی معروف نیوز چینل کا دفتر تھا، لیکن ان کے آفس کی بلڈنگ تمام آفیسز سے اونچی تھی، جو ان کے لیے باعث فخر تھی۔ ان تمام کامیابیوں میں ان کے والد کی محنت و مشقت شامل تھی، لیکن مہر فاطمہ بھی کافی محنت سے کام کرتی تھی۔ انہیں اپنے والد کی یاد بے حد ستا رہی تھی۔ وہ اپنی کرسی ٹیبل کی طرف گھما چکی تھی، پھر بھی انہوں نے سامنے کھڑی مسز شکیل کو دیکھا نہ تھا۔ ان کی سوچوں کا محور ان کا ماضی تھا۔ صبح کا وہ وقت مہر کبھی نہیں بھولتی تھی، جس دن ان کے والد نے انہیں آخری دفعہ پکارا تھا۔ وہی والد جنہوں نے کبھی کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی۔ ان کی ہر خواہش کو پورا ہونے کے لیے صرف ان کی زبان تک آنا ہوتا تھا۔ مہر عارف کے سوچوں کے بھنور سے نکلنے کے انتظار میں کھڑی مسز شکیل پر مہر کی نظر پڑ ہی گئی تھی۔ ہاں، کیا ہوا؟ وہ بے اختیاری کی کیفیت میں مخاطب ہوئی تھی۔ میڈم، آپ ٹھیک ہیں؟ مسز شکیل نے اتنا بے بس کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کمرے میں ایئر کنڈیشن آن ہونے کے باوجود پسینے کے ننھے ننھے قطرے ان کے ماتھے پر براجمان تھے،
और चेहरे पे शिकस्त के आसार नुमाया थे। बैठिए मिसेस शकील। महर फातिमा ने हाथ के इशारे से आयशा को बैठने का कहा। ऐसा पहली बार हुआ कि महर फातिमा अपनी बेबसी को जाहिर होने से रोक न सकी थी। शायद वो मिसेस शकील को अपना हमदर्द समझ के अपना दर्द शेयर करना चाहती थी, या फिर वो वाकई थक गई थी। उनके साथ कोई था भी नहीं जिससे वो अपने दिल की बात कह पाती या फिर अपना दर्द और गम शेयर कर सकती। जी मैडम, मिसेस शकील ने बैठते हुए कहा। महर फातिमा अपने आंसुओं पे ज़ब्त नहीं कर पाई और आंसू उनके गुलाबी रुखसारों पे बिखर गए। कुछ भी नहीं, बस कभी कभी इंसान बेबस हो जाता है। तुम किसी काम से आई थी? महर फातिमा एक मैच्योर औरत थी, फौरन बात का रुख बदल दिया। मैडम, अगर आप मुझे इस काबिल समझे तो अपना दुख मुझसे शेयर कर सकती हैं, मिसेस शकील ने अपनी हमदर्दी का एहसास दिलाते हुए कहा था। अफजाल ने दूसरी शादी कर ली है और उसने फैसला मुझ पर छोड़ा है कि चाहूँ तो साथ रहूँ या फिर अलहदा हो जाऊँ। महर फातिमा अपना ज़ाती मसला मिसेस शकील से शेयर कर चुकी थी। शायद उनको आयशा पे एतबार था, या फिर अगर उनकी जगह कोई भी होता तो वो अपने दिल का बोझ हल्का कर देती। मामलात ही कुछ ऐसे थे। महर फातिमा ने जिस तरह की ज़िंदगी गुजारी थी, उस ज़िंदगी में उनके लिए सबसे ज़्यादा अहम पैसा था, और इसी पैसे ने उन्हें तमाम दोस्तों रिश्तेदारों से दूर कर दिया था। फ़ख्र व गरूर के इवज़ उन्हें तन्हाई ही तो मिली थी। लेकिन इस वक्त भी उनकी समझ न आया था जब उन्होंने सऊद अली की मोहब्बत का मजाक उड़ाया था, क्योंकि उनके नज़दीक तो मोहब्बत भी पैसों से ख़रीदी जा सकती थी, और वही उन्होंने किया था। मोहब्बत को पैसों से ख़रीद लिया। अफजाल, जिसकी पूरी नज़र उनके स्टेटस पर थी, शादी करके अरूज पर पहुंचा। वही अफजाल जो उनके ऑफिस में मामूली क्लर्क था और इस काबिल ना होते हुए भी आरिफ साहब ने उसे जॉब दे दी थी। वो बला का पुरकशिश और दिलचस्प शख्सियत का मालिक था। शायद किस्मत उसे यहाँ लाई थी। किस्मत ही तो फैसला करती है। अफजाल की माली हालत भी कदरे ख़राब थी, मगर उसने अपनी मोहब्बत भरी बातों से महर फातिमा के दिल में घर कर लिया था, और महर फातिमा में हर वो खूबी थी जो किसी को मुतासिर करने के लिए काफ़ी थी। मगर ज़िंदगी में आजमाइश भी होती है जो किसी भी तरीके और किसी भी सूरत में रूनुमा हो सकती है। लेकिन ये ज़रूर हो सकता था कि अगर आरिफ साहब की ज़िंदगी में महर फातिमा इस किस्म का फ़ैसला करती तो वो उन्हें रोक लेते, क्योंकि वो एक समझदार और अक्लमंद इंसान थे। उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी इकलौती और लाडली बेटी, जिसे उन्होंने दुनिया की हर खुशी दी थी, उसको एक ऐसा हमसफ़र और साथी मिले जो उसकी दौलत से नहीं बल्कि उसके जज्बात से मोहब्बत करे, उसके ख्यालात की कदर करे। क्यों? वो जानते थे कि महर फातिमा जितनी जज्बाती हैं, मगर ज़रूरी तो नहीं कि ख्वाहिश तकमील को पहुँचे, और कभी ज़िंदगी भी मोहलत नहीं देती। इंसान अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में रहता है और सारी ज़िंदगी मुस्तकबिल की फ़िक्र करता है और उसे संवारने में ज़िंदगी सर्फ कर देता है। लेकिन क्या कभी उसने सोचा कि ज़िंदगी की हकीकत क्या है? ज़िंदगी तो पानी के बुलबुले की मानिंद हवाओं के ज़ोर पर कुछ देर के लिए रूनुमा होती है। आरिफ साहिब ने भी अपनी बेटी का मुस्तकबिल महफूज करने के लिए सऊद अली जैसे बाहुनर, अक्लमंद और दयानतदार शख्स का इंतखाब किया था। सऊद अली महर फातिमा का फर्स्ट कज़न था और इस वक्त से उनसे मोहब्बत करता था जब वो कॉलेज में स्टूडेंट थी। उसने काफ़ी दफ़ा महर से मोहब्बत का इजहार किया, मगर उन्होंने टिका के इनकार कर दिया। और फिर जब वक्त आने पर आरिफ साहब ने खुद ही सऊद अली के दिल की बात कर दी और वह खुशी रजामंदी भी हो गई, तो महर ने सऊद की भरी महफिल में बेइज्जती कर दी। उनका ख्याल था सऊद को उनसे मोहब्बत नहीं है, उनकी दौलत से है। उनकी ये बात सुनकर आरिफ साहब ने भी खामोशी इख्तियार कर ली थी। मैडम, आप परेशान मत हो, अल्लाह बेहतर करेगा, आयशा ने उन्हें तसल्ली दी। इंसान जो कुछ करता है उसे बताने के लिए किसी दूसरे शख्स की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि सबसे पहले उसका ज़मीर उसे आगाह कर देता है। मैडम, ज़िंदगी में सब हमेशा एक जैसा नहीं रहता। मैं आपको काफ़ी अरसे से जानती हूँ। आपके मौजूदा हालात माजी की बनिस्बत काफ़ी बदल गए हैं, और हालात तो बदलते ही रहते हैं। मैडम, पैसा अहमियत रखता है, मगर अहमियत उस शख्स की ज़्यादा होती है जो बदलते हालात का सामना करते हुए साबित कदमी से ज़िंदगी के हर मुकाम पे हमारा साथ देने वाला होता है। आपके वालिद ने मेहनतों मुशक्क़त से ये मुकाम हासिल किया है। मेरा मशवरा है कि आप इस मुकाम को बरकरार रखें। आपने अब तक हर फैसला दिल से किया है,
اب ایک بار دل کی جگہ دماغ سے فیصلہ کر کے دیکھیے۔ مسز شکیل کمرے سے باہر جا چکی تھی۔ وہ مہر فاطمہ کی طرف سے پریشان تھی اور ان سے رتبے میں بہت کم ہونے کے باوجود بھی انہیں اہم سبق دے چکی تھی۔ اور دوسری طرف اس روز بیل بجنے پہ افضال چائے کا سپ لیتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھا تھا۔ سر، یہ نوٹس آپ کے لیے۔ دروازے پہ کھڑے شخص نے براؤن کلر کا لفافہ ان کے ہاتھوں میں تھما دیا تھا۔ دروازہ بند کرتے ہوئے افضال نے ٹی وی لاؤنج کی طرف قدم بڑھائے تھے۔ لفافہ کھولنے پر معلوم ہوا کہ نوٹس کورٹ کی طرف سے تھا، جسے پڑھ کے افضال کے پیروں تلے سے زمین نکل رہی تھی۔ تم سمجھتی کیا ہو اپنے آپ کو مہر؟ افضال فون پہ بددستور چلا رہا تھا۔ مجھے کنگال کر کے تم نے کیا سوچا کہ میں تمہارے قدموں میں پڑ جاؤں گا؟ تم نے میرے سارے اکاؤنٹ سیل کروا دیے ہیں، اور یہ طلاق نامہ، اس پہ سائن کر کے کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہو تم کیا سمجھتی ہو؟ میں نے تو کبھی تم سے محبت کی ہی نہیں مہر۔ شٹ اپ افضال۔ مہر نے پہلی مرتبہ افضال سے اس طرح بات کی تھی۔ میں نے جو کچھ کیا ہے سوچ سمجھ کے کیا ہے، اور خبردار آئندہ مجھے فون کرنے کی یا مجھ سے ملنے کی کوشش مت کرنا۔ میرے راستے میں بھی نظر آئے نا تو غائب کروا دوں گی۔ مہر فون رکھ چکی تھی۔ فون پہ اس قدر باہمت عورت کا کردار ادا کرنے کے بعد بھی فون رکھتے ہی ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ افضال ان کی کمزوری تھے، جسے انہوں نے ہمیشہ کے لیے خود سے دور کر دیا تھا، مگر یہ دوری کا فیصلہ ان کی زندگی کا بہترین فیصلہ تھا۔ اب وہ اس ساری بات کو سمجھ رہی تھی کہ افضال نے صرف ان کی دولت اور شہرت سے محبت کی تھی۔ آج میں بالکل اکیلی رہ گئی، کوئی نہیں میرے ساتھ میرا دکھ بانٹنے والا۔ یہ کیسا عشق تھا، نامکمل سا، اور کیسا رشتہ تھا جو یوں ہی ادھورا رہ گیا۔ اور میرا تو کوئی بھی رشتہ نہیں، سب چھوڑ کے مجھے زندگی نے دھوکہ دیا، مگر زندگی ختم کر کے بھی تو کچھ نہیں ہوگا۔ اور دیکھو تو کسی نے روکا بھی نہیں۔ کتنے ناپائیدار ہوتے ہیں یہ رشتے، اتنی دولت شہرت مگر کسی کام کی نہیں۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے زاروں کی تار ہو رہی تھی کہ انہوں نے کسی کا ہمدردانہ ہاتھ اپنے کندھے پہ محسوس کیا اور پلٹ کر دیکھا۔ نہیں مہر، ہرگز نہیں، تم اکیلی نہیں ہو، بہت سے لوگ ہیں تمہارے ساتھ، بس پہلے تم کبھی انہیں دیکھ نہ پائیں۔ شاید دولت کی پٹی جب آنکھ پہ پڑ جائے تو انسان یوں ہی اندھا ہو جاتا ہے، مگر خود کو تنہا مت سمجھو، ہم سب اب بھی تمہارے ساتھ ہیں، اپنائیت، محبت، خلوص کے ساتھ تمہارے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور ہاں، ہمیں تم سے کوئی بھی لالچ نہیں، خاص کر کے مجھے، میں اب بھی تمہارے ساتھ ہوں مہر۔ وہی لہجہ، وہی انداز، وہی محبت جو 3 سال پہلے بھی تھی، مگر اس وقت مہر فاطمہ اس محبت کو، اس لہجے کو سمجھ نہ پائی تھی جتنا اب سمجھ رہی تھی۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ جنہیں دھوکہ کھانے سے پہلے ہی پرخلوص لوگوں کا ساتھ مل جاتا ہے، مگر آج دھوکے کے سفر سے گزر کے آنے کے بعد انہیں بھی پرخلوص لہجوں کی پہچان ہو ہی گئی تھی۔ مجھے معاف کر دو سعود، میں خود غرض تھی، میری ہی آنکھوں پہ پٹی تھی، مہر نے روتے ہوئے کہا تھا۔ جو ہونا تھا ہو گیا، برا وقت بھی شاید ہمیں کچھ اچھا سکھانے کے لیے ہی ہماری زندگی میں آتا ہے۔ ابھی بھی بہت نقصان نہیں ہوا، ابھی بھی تمہارے اپنے تمہاری چاہ میں ہیں، زندہ ہیں، جن سے تم منہ موڑے ہوئے ہو۔ اور یقین کرو، ہم سب کو تمہاری دولت، شہرت یا کاروبار سے کوئی بھی غرض نہیں ہے۔ ہم سب تمہیں مہر عارف کے طور پہ چاہتے ہیں۔ یہ وقت یہ سب باتیں کرنے کا تو نہیں، پھر بھی بتا دیتا ہوں کہ میں آج بھی تمہارا ہی منتظر ہوں۔ زندگی بھر تمہیں ہی سوچا تھا اور چاہا تھا، اور پھر تمہارے بعد تو کوئی جچا ہی نہیں۔ خیر، تمہارے لیے ہمیشہ پورے دل سے، خلوص سے دعا کی تھی۔ اب اگر یہ سب ہوا ہے تو شاید یہ خدا کو اسی طرح منظور ہوگا، بس اپنے دل کو یہی سوچ کے تسلی دے سکتے ہیں۔ مہر، میرے ساتھ میرے گھر چلو، یہاں تمہارا تنہا رہنا ٹھیک نہیں، سعود نے بڑے مان سے اس سے پوچھا تھا۔ مہر نے بھی مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ کچھ کھویا تو کچھ پایا بھی تو تھا۔ آج اگر کچھ رشتے ساتھ چھوڑ گئے تھے تو کچھ نئے مخلص لوگ مل بھی گئے تھے۔ آج ہر چیز مکمل ہو رہی تھی، مکمل رشتے، مکمل عشق،
اور پھر آنے والے وقت میں یقیناً ایک مکمل گھر اور ایک مکمل زندگی بھی مہر کی منتظر تھی۔ اور دوسری طرف مسز شکیل اس ملن پر بے حد مسرور تھی۔ سعود کو مہر عارف کے سارے حالات بتا کر ان کی زندگی میں محبت کے در وا کرنے کا سہرا تو مسز شکیل کے سر ہی جاتا ہے۔ سچ ہے، اچھے اور پرخلوص لوگ اللہ کا انعام ہوتے ہیں، اور آپ کی زندگی میں اگر کوئی ایک بھی مخلص انسان موجود ہے تو پورے دل سے اس کی قدر کیجیے۔